बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर इसरार अहमद कहते हैं कि कमर शाह बुखारी जब हज करके आए तो वो मेरे पास आए तो मैंने उनसे उनके वालिद के बारे में पूछा तो उनकी बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। उन्होंने मुझे नम आवाज़ के साथ बताया कि जब मेरे वालिद फौत हुए तो अभी उनका जनाजा घर में पड़ा था कि हम बहन भाइयों में झगड़ा हो गया। मेरी बहन और उसका शौहर मेरी भाभी ने लड़ना झगड़ना शुरू कर दिया कि अब्बा जी की सारी जायदाद हम सब में तकसीम होगी, जबकि अब्बा जी ने वसीयत की थी कि मेरी जायदाद में से एक मस्जिद बनवाई जाए और आधी जायदाद गरीबों में बांट दी जाए और बाकी की आधी जायदाद मेरे बच्चों में तकसीम होगी। अचानक मेरे अब्बा जी को हार्ट अटैक आया था और वो फौत हो गए थे। हमें अपने बाप के फौत होने का बहुत दुख हुआ और अब्बा जी ने मरने से पहले क्या वसीयत लिखी थी इसका हमें कुछ पता नहीं था, मगर भला हो हमारे बहनोई का जिन्होंने अब्बा जी की तदफीन होने से पहले ही हमारे घर में झगड़ा शुरू कर दिया, क्योंकि अब्बा जी का वकील मेरे बहनोई का ख़ास दोस्त था और उसी ने ये सब बातें हमारे बहनोई को बताई थी। मेरी बहन और भाई इसी पर झगड़ा कर रहे थे कि ख़ानदान के बुज़ुर्गों ने उन्हें समझाया कि पहले मरने वाले की तदफीन तो कर लो, उसे तो तकलीफ़ मत दो, बाद में जो मर्ज़ी करते रहना। तब मेरे बड़े भाई ने अब्बा जी की तदफीन की थी और शाम को वकील को घर पर बुला लिया था। हम 2 भाई थे और हमारी एक बहन भी थी जिसकी शादी हो चुकी थी। वकील साहब ने जब वालिद की वसीयत सुनाई तो सुनकर मेरे बहन बहनोई दोनों ही अस्पताल में आ गए थे। गुस्सा तो मेरी बहन को भी आने लगा। बड़ा भाई जो कुछ देर पहले सदमे की हालत में था, अब्बा जान की वसीयत सुनकर कहने लगा कि हमारा बाप क्या सटिया गया था, ये कैसी वसीयत की है उन्होंने। मैं इस वसीयत को नहीं मानता। मैं तो अपने बड़े भाई का बदला रूप देकर हैरान और परेशान था। अभी कुछ देर पहले तो ये कह रहे थे कि मुझे अपने वालिद से बेतहाशा मोहब्बत है, इसलिए उनका कुरान पाक और जाए नमाज में अपने पास रखूँगा और इसी जाए नमाज पर मैं इबादत करूँगा, कलाम पाक रोज़ पढ़ूँगा ताकि मेरे वालिद को इसाले सवाब मिल सके। यही असल कीमती असासा है और मैं अपने वालिद का ये असासा मरते दम तक अपने पास रखूँगा। ये सुनकर मुझे अपने भाई पर रश्क हुआ था, लेकिन वकील साहब की वसीयत सुनने के बाद जो रवैया मेरे भाई ने अपनाया था, मैं देखकर जितना भी हैरान होता उतना कम था। अरे भाई के रवैये को तो मैं समझ नहीं पाया था कि मेरे बहनोई भी अकड़े हुए लहजे में कहने लगे कि बूढ़े ने अपनी औलाद का भी नहीं सोचा। अरे ऐसा शरीयत में नहीं होता। मेरी बहन भी उस वक्त गुस्से की हालत में बैठी थी। उसने भी अपने शौहर को एक बार मना नहीं किया था कि वो किस तरह के लहजे में वालिद साहब के बारे में बात कर रहा है। मैंने कहा, गुलजार भाई आपका हक नहीं पहुंचता कि आप इस बारे में बात करें, क्योंकि ये हम बहन भाइयों का मामला है और अब्बा जान जो कुछ भी वसीयत लिखवा कर गए हैं इंशाअल्लाह हम तीनों बहन भाई उसके मुताबिक चलेंगे। मेरा ये कहना था कि मेरे भाई फारूक ने मुझे चुप करवा दिया। कहने लगे, तुम चुप रहो, तुम्हें अभी इन बातों की समझ नहीं है। उन्होंने वो वसीयत वकील साहब के हाथ से पकड़ी और कई टुकड़ों में तकसीम करके अपने पैरों में फेंक कर रोन डाली। कहने लगे कि मेरा बाप शायद बुढ़ापे की वजह से अपनी अकल खो बैठा था, इसलिए मुझे इस वसीयत की कतई मंजूर नहीं है। माली हालात से हम 3 बहन भाई ठीक ठाक थे, इसलिए वालिद ने वसीयत में ये बात साफ लिखवाई थी कि एक जामा मस्जिद उनकी जायदाद को बेचकर बनाई जाए और बाकी का पैसा यतीमों और बेवा औरतों को तकसीम किया जाए। वालिद की जायदाद का बस एक हिस्सा उनकी औलाद में तकसीम किया जाए, जिसमें उनकी दुकानें भी शामिल थीं और उनका किराया भी उनकी औलाद को दिया जाए। लेकिन मेरे बड़े भाई को अब्बा की ये वसीयत बिल्कुल बुरी लग रही थी। मैंने कहा, भाईजान हमारे पास पैसे की कोई कमी तो नहीं है, फिर आपको वालिद की वसीयत मानने में मसला क्या है। मेरा ये कहना था कि मेरे भाई कहने लगे कि तुम छोटे हो, तुम्हें अभी इन बातों का इल्म नहीं है। जामा मस्जिद बनाना मेरे बाप का ख्वाब था, लेकिन बड़े भाई कहने लगे कि शहर भर में कोई 1000 मस्जिदें तामीर हैं, एक नई मस्जिद बनाने की ज़रूरत क्या है। भाई की ये बात सुनकर बहनोई भी खड़ा हो गया। कहने लगा कि फारूक तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अरे इन यतीम और बेवा औरतों को चीरने वाले और यतीम खाने वाले देते हैं क्या? कुछ भी नहीं, एक ठेंगा तक नहीं देते। बराए नाम चंद खास लोगों को कुछ रकम दी और बाकी सब कुछ अपनी जेब में डाला जाता है, इसलिए हम अपना पैसा कभी भी उनके हाथ में नहीं देंगे। बाप की जायदाद पर सिर्फ औलाद का हक है, इसलिए सारी जायदाद सिर्फ तुम तीनों के पास ही होनी चाहिए। बहनोई की बात सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ था, हालांकि वो खुद भी बहुत अमीर तरीन शख्स था। मेरी बहन ब्याह कर आलिशान घराने में गई थी, लेकिन पैसों के इस लालच ने शायद
भाई और बहनोई को अंधा कर दिया था। वकील साहब ने कहा कि मैंने आपको आपके वालिद का पैगाम पहुंचा दिया है। मैं बरीओ-ज़मान हो चुका हूँ, बाकी आप जाने और आपका काम। यह कहकर वकील जा चुका था। मेरे बड़े भाई ने कहा, चूँकि वालिद के मरने के बाद मैं इस घर का बड़ा हूँ, इसलिए बाकी के फैसले मैं खुद करूँगा। हमारे वालिद ने हमें हमेशा बड़ों की इज्जत करना सिखाया था, इसलिए मैंने बड़े भाई के साथ बहस नहीं की, क्योंकि मैं जानता था कि वो अपनी मर्जी ही करेंगे। चंद दिन ताज़ियत के गुजरने के बाद मेरे बड़े भाई जाकर मेरे वालिद के बैंक अकाउंट से सारी रकम निकलवा कर ले आए, जो काफ़ी ज़्यादा थी, और उन्हें 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया, क्योंकि ये मेरी वालिदा पहले ही इंतकाल कर चुकी थी। मेरी बहन और भाई बहुत खुश थे, उनकी आंखें तो जैसे चमक गई थी। लेकिन मैंने एक ठंडी आह भरी और भाई से कहा, मेरी बात सुने, आप लोगों ने वालिद की बात को अहमियत देने की बजाय अपनी जेबें भरने की अहमियत दी है। लेकिन मैं अपने हिस्से के पैसों से अपने बाप का ख्वाब ज़रूर पूरा करूँगा और एक जामा मस्जिद तामीर करवाऊँगा, ताकि मेरे वालिद की रूह को खुशी हासिल हो जाए। मेरी ये बात सुनकर मेरा बड़ा भाई कहने लगा, मुझे लगता है तुम पागल हो गई हो। अरे लड़के, होश के नाखून लो, तुम पर वैसे भी केस चल रहा है। अपने केस पर पैसा लगाओ और खुद को इस केस से आज़ाद करवाओ। मैं जिसके साथ कारोबार करता था, वहाँ कुछ ऐसे पेचीदा मसले पैदा हो गए थे जिसकी वजह से मुझ पर गबन का झूठा इल्ज़ाम था। तुमने खुद को इस मुकदमे से आज़ाद नहीं करवाया तो तुम्हें जेल हो सकती है। और मेरी बात कान खोल कर सुन लो, अगर तुम जेल में चले गए तो मैं तुम्हारे बीवी बच्चों को बिल्कुल भी नहीं पूछूंगा। इसलिए तुम ये बात जहन से निकाल दो कि मैं एक रोटी भी तुम्हारी बीवी बच्चों को तुम्हारे पीछे दूंगा, बेशक वो भूखे मर जाएं। अपने भाई की बेहिस्सी देखकर मैं यकदम चुप सा हो गया था। मुंह में अल्फाज बहुत थे, लेकिन मैंने अपने बड़े भाई से कुछ नहीं कहा। मेरा बड़ा भाई ये पूछने लगा कि जो दुकानें हैं उनका कितना कितना किराया आता है। वकील ने पूरी तफसील बताई थी। 3 दुकानें हैं और तीनों का किराया इतना आता है। मेरा भाई कहने लगा, भाई यह तो कुछ भी नहीं है, इससे हमारा गुजारा नहीं हो सकता। ऐसा करो कि ये तीनों दुकानों की कीमत लगा दो। दुकानें मेरे वालिद की यादगार थीं, वहीं से उन्होंने कारोबारी सिलसिला शुरू किया था, इसलिए उनसे मेरी जज्बाती वाबस्तगी बढ़ गई थी। मैंने फ़ौरन अपने बड़े भाई से कहा कि इसकी जितनी भी कीमत लगती है वो मैं अदा करने को तैयार हूँ, लेकिन मैं ये दुकानें बिकने नहीं दूँगा, इन्हें मैं ख़रीदना चाहता हूँ। मेरा ये कहना था कि मेरा बड़ा भाई मुझे गुस्से से देखने लगा। न जाने उसे क्या मसला था, वो क्यों ये दुकानें बेचना चाहता था, हालांकि यह हमारे बाप की निशानी थी। मेरे भाई ने मुझे हैरत से देखा, कहने लगा, तुम उन दुकानों को क्यों ख़रीदना चाहते हो? मैंने कहा, उन दुकानों से मेरे वालिद की यादें जुड़ी हुई हैं और मैं इन यादों का सौदा नहीं करना चाहता, मुझे यह हमेशा अपने पास रखनी है। मेरी बात सुनकर मेरा भाई मुस्कुराकर कहने लगा कि शायद तुम्हारा दिमाग वाकई में ही बिफर गया है, तुम बेफजूल इन दुकानों पर अपना पैसा बर्बाद करना चाहते हो। मैंने कहा, मेरा पैसा है, इसका भी मैं जो भी करूं। मेरी बात सुनकर मेरा भाई कहने लगा, ठीक है, जो चाहे करो, मेरी तरफ से चाहे अपने पैसे आग में लगा दो, मुझे क्या लगेगा। लेकिन अगर तू ये दुकानें खरीदना चाहते हो तो मैं तुमसे इस कीमत की मार्केट से 5 गुना ज़्यादा लूँगा। मुझे अपने भाई की बात पहले तो समझ में नहीं आई कि आखिर वो मुझसे मार्केट की कीमत से 5 गुना ज़्यादा क्यों लेना चाहते हैं। उन्हें तो चाहिए था कि मेरे साथ कुछ रियायत करते। फारूक भाई को ये लगा कि ये सुनकर मैं अपनी बात से पीछे हट जाऊंगा, लेकिन मैंने सबके सामने इस बात की हामी भर ली कि मैं ये दुकानों की कीमत आपको 5 गुना ज़्यादा देने को तैयार हूँ। मेरी बात सुनकर फारूक भाई तंजिया मुस्कुराए थे। उनको लगता था कि शायद मैं पीछे हट जाऊंगा, यह घाटे का सौदा है, मगर मुझे पैसों से ज़्यादा अपने बाप की वसीयत और उनकी यादों से मोहब्बत थी। अगले रोज़ तक मैंने उन दुकानों की 5 गुना ज़्यादा रकम अपने भाई को दी, जो कि मेरी बहन और भाई दोनों ने आपस में बांट ली थी। मैं तो गोया अभी तक ख्वाब की कैफियत में था कि कैसे ये दोनों इस कदर बदल सकते हैं। क्या ये लोग शुरू से ही वालिद साहब से पैसों की खातिर मोहब्बत करते थे? पैसों की खातिर वो अपने बाप की वसीयत तक भूल गए और अब उनकी दौलत की खातिर उनकी वसीयत के मुताबिक अगर मैं यतीमों को ये दौलत देना चाहता हूँ तो उन लोगों ने मुझसे भी हर रिश्ता तोड़ दिया है। हर हाल चंद रोज़ बाद तमाम तर कागजी मामला तय होने के बाद वो तीनों दुकानें मेरे नाम हो चुकी थीं। मैं वकील साहब के साथ उन दुकानों की जानिब गया तो इससे पहले मैं चाहता था
کہ وکیل صاحب ان دکانداروں سے میرا تعارف کروا دیں کہ اس کے بعد وہ کرایہ انہوں نے مجھے دینا ہے۔ وہ دکانیں کافی بڑی تھیں۔ تینوں دکانوں میں کام کرنے والے لوگ سبھی بڑے ہی بااخلاق اور اچھے تھے۔ سب سے پہلے ہم پہلی دکان پر گئے اور وکیل صاحب نے اس دکاندار کو میرے بارے میں بتایا۔ وہ شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ ٹھیک ہے جناب، آج کے بعد میں ان دکانوں کا کرایہ آپ کو دے دیا کروں گا۔ مگر میں نے گہری سانس خارج کی اور کہا کہ یہ تم کرایہ ہو سکے تو ہر ماہ کی پہلی تاریخ کو دے دینا۔ میں باقی دکانداروں کو بھی یہی کہوں گا، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ یہ دکانوں کا کرایہ یتیموں اور بے سہارا بچوں پر خرچ کروں۔ میری بات سن کر نہ جانے اس شخص کو کیا ہوا کہ وہ مجھے سرتا پیر دیکھنے لگا۔ پھر وہ شخص چہرے پر مسکراہٹ سجا کر بولا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کو ان دکانوں کا کرایہ 5 گنا بڑھا کر دوں گا۔ 5 گنا بڑھا کر لینے کی بات سنی تو میرا سر اٹھا۔ دیکھنے لگا ایک دم سے میرے ذہن میں میرے بھائی کی بات گونجی تھی۔ میرے بھائی نے مجھ سے یہی کہا تھا کہ وہ مجھ سے دکانوں کی قیمت 5 گنا زیادہ لے گا۔ میں سوچ میں گم ہو گیا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے۔ مجھے روتا دیکھ کر وہ دکاندار مجھے تو کچھ نہ بولا، البتہ وکیل صاحب سے کہنے لگا کہ یہ شخص رونے کیوں لگا ہے، کیا میری بات اسے بری لگی ہے؟ تو وکیل صاحب کہنے لگے کہ نہیں، دراصل دکانوں کی انہیں 5 گنا زیادہ قیمت دینا پڑی ہے، کیونکہ ان کے بھائی یہ چاہتے تھے کہ یہ دکانیں بیچی جائیں، مگر چونکہ یہ دکانیں ان کے باپ کی نشانی تھی، اس لیے وہ انہیں سنبھال کر رکھنا چاہتے تھے۔ یہ سن کر وہ دکاندار بڑا متاثر ہوا تھا۔ کہنے لگا آپ فکر مت کریں، آپ بڑے نیک دل کے مالک ہیں، خدا آپ کے ساتھ کبھی ناانصافی نہیں ہونے دے گا۔ دراصل پچھلے 7-8 سالوں سے دکانوں کا وہی کرایہ چلتا آ رہا ہے۔ آپ کے والد صاحب بھی بڑے ہی نیک اور اعلیٰ ظرف انسان تھے۔ انہوں نے تو ہم سے کبھی کرایہ مانگا تک نہیں تھا، مگر ہم خود ہی کرایہ دے کر آیا کرتے تھے۔ آج تک کرایہ بڑھانے کے لیے انہوں نے ڈیمانڈ نہ کی۔ اس لیے چونکہ اب آپ ایک کار خیر میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو یہ کرایہ آج وقت کے مطابق 5 گنا زیادہ کر کے دے دیا کروں گا۔ یہ سن کر میں نے اس شخص کا شکریہ ادا کیا اور پھر دوسری دکان پر آیا۔ اس کے سامنے بھی یہی مدعا رکھا کہ میں ان دکانوں کا کرایہ غریبوں اور یتیموں میں خرچ کرنا چاہتا ہوں۔ میری بات سن کر اس نے گہری سانس خارج کی اور کہنے لگا کہ در حقیقت میں نے پچھلے 3 سال سے اس دکان کا کرایہ ادا نہیں کیا۔ وجہ صرف یہ تھی کہ میں خود بھی ایک غریب اور یتیم شخص تھا۔ آپ کے والد صاحب نے مجھے مفت میں کاروبار لگا دیا تھا اور آج ماشاء اللہ میں اتنی بڑی دکان اور اس میں رکھے قیمتی سامان کا اکیلا وارث ہوں۔ آپ کے والد صاحب کو کہا تھا کہ میں آپ کو اس دکان کا کرایہ واپس کر دیتا ہوں، مگر آپ کے والد صاحب نے اپنی حیات میں کہا نہیں، تم وہ کرایہ ضرورت مند لوگوں پر خرچ کر دیا کرنا۔ اب چونکہ آپ نے نیک عمل کرنا ہے تو میں آپ کو نہ صرف پچھلے سالوں کا بقایا کرایہ دوں گا بلکہ اس ماہ کا کرایہ بھی 5 گنا زیادہ دوں گا، چونکہ یہ یتیموں کا حق ہوگا۔ میں بہت حیران تھا کہ آخر یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، کیا دنیا میں اتنے اچھے لوگ بھی موجود ہیں؟ اپنے بھائی اور بہن کا ظرف دیکھ کر تو مجھے لگا تھا جیسے ساری دنیا ہی ایسی ہے، مگر نہیں، یہاں تو مجھ سے بھی اچھے لوگ موجود تھے۔ تیسرے شخص کی دکان پر گیا تو اس نے بھی مجھے مایوس نہیں لوٹایا تھا۔ کہنے لگا میں رمضان میں ہر سال زکوٰۃ دیتا ہوں، اس مرتبہ بھی دوں گا۔ آپ میرے پاس آئے ہیں، لہٰذا میں آپ کو زکوٰۃ کی رقم دے دوں گا۔ یہ تمام تر باتیں سننے کے بعد میں نے سب کا شکریہ ادا کیا اور واپس گھر چلا آیا۔ ابھی میں نے گھر میں قدم رکھا ہی تھا کہ تبھی مجھے میری بیوی کے چلانے کی آواز آئی۔ میں تو جیسے ہی اپنے خیالوں کی دنیا سے نکلا تھا اور بھاگ کر گھر میں داخل ہوا۔ گھر میں قدم رکھا تو جو منظر دیکھ کر تو جیسے میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل چکی تھی، کیونکہ میرا 17 سالہ بچہ سیڑھیوں سے پھسل کر گر گیا تھا۔ وہ کیسے گرا تھا یہ سب تو میں اس وقت پوچھنے کی حالت میں ہی نہیں تھا، کیونکہ میرے بچے کے دماغ پر چوٹ لگ چکی تھی اور اس کے ناک اور کانوں سے بے تحاشا خون جاری ہو چکا تھا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں، اس خون کو روکوں یا بہنے دوں، کیونکہ یہ ہو نہ ہو اس کے دماغ کی کوئی نس لیک ہو چکی تھی۔ اگر اس کو خون کو روکا جاتا تو اس کے دماغ میں خون چلا جاتا اور اس کے لیے مزید خطرہ ہو سکتا تھا۔ میں نے اپنے بچے کو اٹھایا، گاڑی میں ڈالا اور ہم دونوں میاں بیوی فوراً ہسپتال پہنچے۔ یہ میرا اکلوتا بیٹا تھا، مگر ذہنی معذور تھا۔ بچپن میں جب یہ 1 سال کا تھا
تو بیڈ سے بہت برے طریقے سے گرا تھا۔ اس وقت بھی اس کے ناک اور منہ سے یوں ہی خون آیا تھا، جس کے بعد جیسے جیسے وہ بڑا ہوا اس کی ذہنی کیفیت بالکل بچکانہ ہی رہی۔ ایک مرتبہ پھر اس کی یہی حالت ہو چکی تھی۔ مجھے تو جیسے سب کچھ بھول چکا تھا۔ میں اپنے بچے کو ڈاکٹر کے پاس اندر بھیج چکا تھا۔ میری بیوی بہت رو رہی تھی اور میں اپنے رب کے حضور دعا کر رہا تھا کہ میرا بچہ بچ جائے۔ بھلے ہی وہ نارمل نہ تھا، مگر میرے لیے دنیا کی ہر خوشی سے بڑھ کر عزیز تھا۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر باہر آئے، کہنے لگے، آپ کا بچہ کومے کی کیفیت میں جا چکا ہے، ہمیں نہیں لگتا کہ وہ اب بچ پائے گا، بس آپ لوگ دعا کریں۔ اب دعا ہی ہے جو آپ کے بچے کو بچا سکتی ہے۔ میں تو جیسے ہی زندگی اور موت کی سولی پر لٹک چکا تھا۔ میرا بچہ کئی اور نالیوں کے بیچ پڑا تھا۔ اس کے دماغ کا خون آدھا تو بند ہو چکا تھا، مگر اسے ہوش نہیں آیا تھا۔ 3 ہفتے گزر چکے تھے کہ میرا بچہ یوں ہی ہسپتال میں بے سود پڑا تھا۔ 3 ہفتوں بعد جب میں اس کے سرہانے بیٹھا اس پر آیت الکرسی پڑھ کر دم کر رہا تھا، تو اٹھتے ہی اس نے بالکل عام لوگوں جیسے بات کی۔ تو جیسے ہی میرے لیے ایک پل کے لیے دنیا رک چکی تھی۔ اس کے الفاظ میں ذرا سی بھی لرزش نہیں تھی۔ وہ جو پہلے اٹک اٹک کر بچوں کی طرح باتیں کرتا تھا، اب ویسا کچھ بھی نہ تھا۔ ڈاکٹر نے جب میرے بچے کو بالکل تندرست دیکھا تو وہ بھی حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ کہنے لگے کہ یہ تو معجزہ ہو گیا۔ میرے بچے کے تمام تر ٹیسٹ کیے گئے اور کہا جانے لگا کہ آپ کے بچے کے دماغ پر گہری چوٹ کی وجہ سے تمام تر خرابی درست ہو چکی ہے، یہ بالکل صحتیاب ہو چکا ہے، کیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ میں ڈاکٹروں کا شکریہ ادا کرنے لگا، مگر ڈاکٹر نے کہا، یہ ہمارا کوئی کمال نہیں، یقیناً یہ آپ کی کوئی نیکی ہے، یہ آپ کے ہاتھ کی خیر ہے، جس کی بنا پر خدا نے آپ کے بچے کو بالکل تندرست کر دیا۔ میرے ذہن میں بے ساختہ ایک بات آئی تھی کہ صدقہ دینا تو بیماریوں کو ختم کر دیتا ہے۔ میں نے ابھی صرف صدقہ دینے کی نیت کی تھی اور میری نیت کے بدلے میرے رب نے میرے بچے کو بیماری سے صحت عطا فرمائی تھی۔ اسی پل میں گیا اور اپنے پاس موجود رقم سے میں نے یتیم خانے میں ایک رقم جمع کروائی۔ میرے بہن اور بہنوئی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ ہر ماہ مجھے وہ کرایہ ملنے لگا اور میں جا کر یتیم خانے میں دینے لگا۔ ایک مرتبہ بہنوئی اور فاروق نے مجھے دیکھا تو میرا مذاق اڑانے لگے، کہنے لگے، ابھی تک تمہارا بچپنا ختم نہیں ہوا، پاگل لڑکے، کب تک چیریٹی والوں کو یہ سب کچھ دیتے رہو گے؟ اسی پل میری بہنوئی بولا کہ یہ چیریٹی والے تو اپنی جیب بھرتے ہیں، یہ اپنے پاس موجود یتیموں کو کہاں کچھ دیتے ہیں؟ ان چیریٹی فاؤنڈیشن والوں کے تو ہاتھ پاؤں کاٹ کر سڑک پر بٹھا کر بھیک منگوانی چاہیے۔ میں نے بہنوئی کی بات سنی تو بول اٹھا کہ اگر ہر ایک کی سوچ آپ ہی کی طرح ہوتی تو آج یہاں پر چیریٹی کے جا بجا سینٹر نہ ہوتے، بلکہ ہر کوئی اپنی اپنی جیبیں بھر رہا ہوتا۔ یتیم خانے سے نکل کر کامیاب ہونے والے بچے کب کے کچرے کے ڈھیروں میں سے ہی مرے ہوئے ملتے۔ میری بات پر میرا بہنوئی غصہ کر گیا تھا، یہاں تک کہ مجھے مارنے کو بھی آ گیا، مگر میں وہاں سے جا چکا تھا۔ میرے بڑے بھائی اور میرا گھر آمنے سامنے ہی تھا۔ ایک روز جب میں کام سے واپس گھر آیا تو مجھے گھر کے باہر پولیس کھڑی نظر آئی۔ پولیس کو دیکھا تو میں حیران ہو چکا تھا، کیونکہ پولیس میرے بھائی کے گھر کے باہر کھڑی تھی۔ میں نے جب جا کر پوچھا تو پتہ چلا وہ میرے بھائی کو ڈھونڈنے آئے تھے، جبکہ میرا بھائی تو موقع ہی پا کر وہاں سے بھاگ چکا تھا۔ میرا بھائی کسٹمز کلیئرنس کا کام کرتا تھا اور انہوں نے اس معاملے میں غیر قانونی کام کیا تھا، جس کا پتہ اب سینئرز کو چلا اور یوں ان کے خلاف اچھا خاصا مقدمہ بن چکا تھا۔ اسی کے ساتھ ہی جو غبن کی وجہ سے مقدمہ مجھ پر بنایا گیا تھا، وہ حکومت کی طرف سے عام معافی نامے سے مجھے معاف کر دیا گیا اور میں بھی اس مقدمے سے بری الزام ہو چکا تھا۔ مجھے تو حیرانی تھی کہ یہ سب کیسے خدا کا کرم مجھ پر ہو رہا ہے۔ میرے بڑے بھائی فاروق کو پولیس پکڑ کر لے جا چکی تھی اور اب اس کی بیوی بچے میری کفالت میں آ چکے تھے۔ میرے بھائی کی تمام تر پراپرٹی کو بھی ضبط کر لیا گیا تھا۔ مجھے خود پر آنے والا وقت یاد آنے لگا تھا۔ میرے بھائی نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر جیل میں چلا گیا تو وہ میری بیوی بچوں کو ایک نوالہ تک نہیں دے گا، مگر میں اس جیسا نہیں تھا۔ ہر مہینے میں راشن اپنی بھابھی کے گھر ڈلوا دیتا، معقول رقم ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا کرتا تاکہ ان کے بچوں کے خرچے پورے ہو سکیں۔ بہنوئی میرا جو کہ بڑا ہی عیاش پسند اور شراب نوشی کیا کرتا تھا، ایک روز نئے سال کی پارٹی پر اپنے دوستوں کے ساتھ شراب نوشی کر رہا تھا۔ جیسے ہی اس کے دوست نے اس کی جانب ایک شراب کا گلاس بڑھایا، اس نے گلاس پکڑنا چاہا
मगर उसका हाथ तो गोया साकित हो चुका था। सिर्फ हाथ ही नहीं बल्कि पूरा वजूद सुन्न हो चुका और वो वहीं पर गिर गया। फौरन उसे उठाकर अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने बताया कि उनके पैर पर इंतहाई जहरीला कीड़ा काट चुका है, जिसकी वजह से जहर पूरे जिस्म में फैल रहा है। अगर जल्द ही उनके दाएं पैर को ना काटा गया तो उनकी जान को खतरा हो सकता है। यूं मेरे बहनोई का पहले पैर कटा और फिर पूरी टांग कट गई और वह मजबूर हो चुका था और मुझे तो बस अपने बहनोई की एक ही बात गूंजती सुनाई देने लगी कि चैरिटी वालों के हाथ पैर काट देने चाहिए। दर हकीकत जो कुछ मेरे भाई और बहनोई ने दूसरों के लिए बोला था वो खुद ही अपने किए की सज़ा भुगत रहे थे। शायद यही उनका अंजाम था। रमज़ान आते ही मैं अपने तीसरे दुकानदार के पास गया तो उसने मुझे पैसों से भरा बैग दिया। इस कदर पैसे तो एक शख्स की ज़कात नहीं बनती थी, मगर उस शख्स ने कहा कि ये मेरे नहीं बल्कि मेरे रिश्तेदारों की भी ज़कात है, जो कि मैं अमानत के तौर पर आपके पास लाया हूँ कि आप इसे मुस्तहिक लोगों तक पहुँचा दें। मैंने उस शख्स का शुक्रिया अदा किया और वह शाम रकम लेकर एक ट्रस्ट में चला आया, जहाँ पर उन्होंने मुझे बताया कि वो एक यतीम खाना, बच्चों के लिए प्राइमरी स्कूल और एक मस्जिद बनवाना चाहते हैं। मैंने फ़ौरन वो तमाम तर रकम उसको थमा दी। वो हैरान थे, भला एक ही शख्स इतना ज़्यादा माल यतीमों के नाम कैसे कर सकता है। मगर मैंने उन्हें यही कहा कि मेरे बाबा के हक़ में दुआ कर दीजिएगा, खुदा ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में राय का इजहार कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह ताला अगली कहानी के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।